वेलकम बैक नाज़रीन, वेलकम टू डॉक्टर मोइज लाउंज। बात हो रही थी जादू पे, डेफिनेशन आपको जादू की जितनी डिटेल में और जितनी आसान तरीके से बता सकते थे तो डॉक्टर मोइज ने कोशिश तो की है, लेकिन हम इस डिटेल इस डेफिनेशन को कंटिन्यू रखेंगे बिकॉज आई वॉन्ट दिस थिंग टू बी इम्बेडेड इन योर माइंड दैट वॉट इज जादू एंड वॉट इज नॉट जादू। तो हम इस बारे में बात करेंगे, लेकिन पहले ऑडियंस से ही बात करें यार, टाइम खत्म होता है, ऑडियंस से बात नहीं करने मिलता। आप बताइए, ये साहब बहुत सारे मजाक कर रहे थे जिसके अंदर बिल्ली इन्वॉल्व थी, लेकिन आप हमें सच से बताइए कि आपने क्या एक्सपीरियंस किया है, प्लीज माइक को प्लीज, या कोई एक्सपीरियंस किया है, नहीं किया है, किसी को बात करते हुए सुना है? करीब एक्सपीरियंस तो ये है कि मेरा बेटा माशाल्लाह उसकी उम्र 18 साल है, तो उसकी आदत बहुत ज़्यादा मजाक करने की है। तो कोई रात का 1 बज रहा था तो हम लोग बैठे हुए थे, हम फर्स्ट फ्लोर पे था हमारा घर। तो खैर वो उन्होंने कहा कि इस वक्त यहाँ से जिस चीज़ का भी गुजर हो मेरे सामने आ जाए। आप यकीन कीजिए, मुश्किल से 2 सेकंड हुए होंगे, इतना मोटा काला बिल्ला सामने आ गया। और हम लोग हैरान, हमने कहा आतिफ तुम किस तरह की बातें करते हो, आइंदा इस तरह से मत करना। कहने लगे अम्मी मैं खुद हैरान। अच्छा, वो भी फिर डर गया और 2 मिनट के बाद उसने छलांग लगा दी वो खिड़की से बाहर। समझ में नहीं आया कि क्या था, हम लोग खुद हैरान रह गए। ये हुआ था। आप बताइए। मैंने बताना कि मेरी एक दोस्त थी, तो उसने बताया कि उसके जिन लोगों ने किया था 13 साल की बंदिश की थी कि ये मेरी दोस्त आगे ना निकल जाए। ये चीज़ सब चीज़ें उसको बाद में समझ में आई कि ये हमारे से आगे ना निकल जाए। सब फैमिली मेम्बर ने मिलकर उसको रोक दिया, लेकिन उसको नहीं पता चला। वो सफ़र करती गई बच्चों के साथ, आस्था जब वो पीरियड ख़त्म होने पे आते हैं ना, तो उसकी तबीयत ख़राब होगी और वो अल्लाह से माफ़ी मांगती कि मुझे ऐसी क्या गलती हो गई है, तो मैं अल्लाह से माफ़ी मांगती रही। फिर उसको एक पेपर नज़र आया, उस पर लिखा हुआ था कि पागल खाना नाजमाबाद, कमरा नंबर 50, नाजमाबाद 4। तो फिर उसने बहुत से लोगों से मिली और डर के उसको फील हो गया। और जब वो अखबार जहाँ भी पढ़ती थी, शौक था, जब उसने खोला उसके ऊपर भी काले रंग से मोटा मोटा लिखा हुआ है कि काला जादू सिपली। उसने भी उसको डर के बंद कर दिया, उसने किसी से बात शेयर नहीं की और इतनी तबीयत ख़राब हो थी डॉक्टर के लेके जाते थे। वो कहती थी मुझे डॉक्टर की ज़रूरत नहीं है, मैं नहीं जाऊँगी डॉक्टर के। और वो जाती भी थी लेकिन दवाई नहीं खाती नहीं थी, लेकिन अल्लाह के कलाम से जो जो लोग उसकी ज़िंदगी में आया, जो जो उसको मिला, लेकिन उसने उस राज को अपने तक महदूद रखा। एक बात मैं कहना चाह रही थी कि क्या परिंदों के परिंदे या जानवर जो घरेलू पाले हुए होते हैं उन पे भी इनके असरात आ जाते हैं? पूछना चाह रहा था कि जो अक्सर लिखा होता है एडवर्टाइज आते हैं कि जादू सीखिए कागज से नोट होगा, तो ये सीख सकते हैं क्या? हाँ, ये सीख सकते हैं, ये कोई जादू नहीं है, ट्रिक्स है, शब्द है। मैं यानी बहुत से लोग बहुत सा एक्सपीरियंस बयान करते हैं कि ये जादू हो गया। आई एग्री विद डॉक्टर मोइज पॉइंट ऑफ व्यू कि ये सब शब्द हैं, जादू बरहक है क्योंकि जादू का इस्लाम में जिक्र है, लेकिन जादूगर फी जमाना कोई नहीं है। मैं नहीं समझता कि जादूगर कोई ऐसा मौजूद है। अब इसमें सबसे बड़ी मिसाल देता हूँ, दुनिया में सबसे बड़ा शब्दबाज जो है डेविड कॉपरफील्ड है, जो लाखों के मजमे के सामने एम्पायर स्टेट बिल्डिंग को गायब कर देता है, तो ये जादू तो नहीं है, ये नज़रबंदी है, इल्यूजन है, या वो ताश का एक गेम दिखाता है कि वो आपके सामने ताश सोचे और वो गायब कर देता है। इट इज नॉट जादू। जादू बरहक है लेकिन जादूगर नहीं है मेरे अपने दादा। अब आप रह गई, आप भी कुछ कह ही दें। हाँ, वरना तो ये पूरा शाम कंप्लीट नहीं हो रही ना, आप भी कुछ कहे ना। मेरा कोई ऐसा कोई एक्सपीरियंस ही नहीं, लेकिन है। सुना है लोगों को जादू के बारे में? हाँ, सुना है। एक फ्रेंड थी तो कह रही थी कि रिश्ते नहीं आते, ये है वो है, किसी ने जादू करा दिया है। उसकी अम्मी किसी के पास गई तो उन्होंने कहा कि ठीक है, रिश्ते नहीं आते, रिश्ते क्यों नहीं आते, शायद रास्ता भूल जाते हैं। जादू का क्या इसमें कमाल है? मतलब कि आपके घर में रिश्ते नहीं आते तो बंदिश हो गई, आप कामयाब नहीं होते तो कोई आपसे जेलस है। तो हम आने वाले 2 दिनों में इस पर मज़ीद बात करेंगे, क्योंकि कभी कभी हमारी वर्कशॉप में लोग कम हो जाते हैं, फिर मैं कभी सोचती हूँ कि शायद ये जादू तो नहीं है, लेकिन फिर मुझे एहसास होता है कि बाहर बारिश हो गई, या कुछ सिटीज़ में रेड अलर्ट हो जाता है, या कुछ सिटीज़ में वो लग जाता है, क्या वर्ड यू कॉल दैट, रूट लग जाता है तो फिर लोग नहीं पहुंच पाते टाइम पे, तो वो जादू नहीं होता। लेकिन जादू एग्जिस्ट करता है। इस शो का और आने वाले 2 दिन के शोज का ये मकसद कतई नहीं कि हम आपको कहें जादू एग्जिस्ट नहीं करता, जादू एग्जिस्ट करता है, लेकिन जादूगर को, जादूगर जो जादूगर आजकल क्लेम करेंगे हम जादूगर है, उसको जादूगर कौन बनाता है? हमारा बिलीफ
وہ خود جادوگر نہیں ہوتے لیکن ہم ان پہ بلیو کرتے ہیں کہ وہ جادوگر ہیں, سو دے بیکم ا جادوگر. مگر لوگ آئے نہ آئے ہم ضرور جاتے ہیں. سیٹرڈے تم بھول گئی ہو, ہم لاہور میں ریکی کے لیے. یس ہمارا لاہور کا جو لاسٹ ویک کا شو وہ تھا, شو بول رہے ہیں, ہمارا جو لاسٹ ویک کا ریکی اور فور ڈائمینشن تھا لاہور کے اندر, وہ ڈیلے ہو گیا ڈیو ٹو فیو ریزنز, آفیشیل ریزنز. تو اس ویک ہوگا, تو آج بھی لاہور سے جو کالز آئیں گے ان کو بھی ہم لیں گے, آنے والے دو دن بھی جو کالز آئیں گی ان کو بھی ہم لیں گے, ان کا لکی ڈرا ہم ویڈنسڈے کو کریں گے. سیٹرڈے کو ریکی از ان لاہور ان سن فورڈ ہوٹل فرام 6 PM آنورڈ, تو ہم ایک ریکی کا واؤچر دیں گے. اینڈ سنڈے کو فور ڈائمینشن از دیر فرام 9 ان دا مارننگ ٹل 6 ان دا ایوننگ اگین ان دا ہوٹل سن فورڈ, تو اس کا بھی واؤچر ہم دیں گے. پلیز لاہوری اسٹارٹ کالنگ, اینڈ پیپل اراؤنڈ پنجاب پلیز اسٹارٹ کالنگ, بیکاز یو کین بی دا لکی ونر فار دا واؤچر. آپ سے ہوئی کل ملاقات ایک جادو بڑے رات کے بعد, آپ سے ملیں گے ہم کل, تب تک اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اور آپ کا بھی بہت بہت شکریہ سب کا آنے کا. تھینک یو سو مچ فار کمنگ اینڈ جوائنگ آور شو. سی یو ٹمارو, ٹیک کیئر آف یورسیلف اینڈ اوور ٹو یو. بہت شکریہ بیٹا. ناظرین مجھے لگتا نہیں کہ 3 دن میں اس سبجیکٹ کو کور کر سکوں گا, کیونکہ اس میں انسانی نفسیات کو لینا, نفسیاتی بیماریاں, جو لگتا ایسا ہے کہ جن چڑھ گیا یا جادو آ گیا, وہ پہلو اپنی جگہ پہ ہے. جادو کو مزید ڈیفائن کروں گا, جو اصل جادو ہے جو برا ہے اس کی اقسام کون کون سی ہے, کس طرح پریکٹس کی جاتی ہے, اور میں بہت ساری آپ کو ایسی ٹیکنیک بتا سکتا ہوں. تو جادو نہیں ہے, پیور مائنڈ پاور ہے جس سے آپ زندگی میں بہت کچھ حاصل کر سکتے ہیں. کسی کا پیار حاصل کرنا چاہتے ہیں زبردستی نہیں, اس کے دل میں اپنی محبت جگا سکتے ہیں. اسی طرح بہت ساری مشکلات اور رکاوٹیں آپ کی زندگی سے نکل سکتی ہے. جادوگر کے سہارے کی ضرورت نہیں ہے, جادوگر کے پاس جانے کی نہیں ہے. اللہ نے انسان کے ذہن میں اتنی قوت دی, آج دیکھیں نا یہ بڑے بڑے چیزیں آپ کو راکٹ نظر آتے ہیں, میزائل نظر آتا ہے, آج ایٹم سے بجلی پیدا کی جاتی ہے, سب انسان کی ذہن کا کرشمہ ہے جو سب سے طاقتور چیز پروردگار نے انسان کو دی ہے. آج تھوڑا سا آپ کو جادو کے حوالے سے بتا دوں. فرعون کے دربار کا واقعہ ہر ایک نے سنا ہوگا, اس کے جو جادوگر تھے انہوں نے لکڑی کو سانپ بنا دیا, اور پھر اللہ کے حکم سے موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا جب زمین پر پھینکا تو وہ اللہ کے حکم سے اژدہا بن گیا جس نے ان سانپوں کو نگل لیا. دونوں میں فرق بتا رہا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو کیا ہے. وہ جو فرعون کے جادوگر تھے وہ دراصل ساحر تھے, اور انہوں نے جو چیز کی تھی اسے آج بڑے بڑے مشہور کرائس اینجل وغیرہ دکھاتے ہیں امریکہ کے اندر پانی پہ چلتے ہوئے, دراصل وہ نظر بندی ہے, وہ آپ کو وہ دکھاتے ہیں جو حقیقت نہیں ہوتی. تو یہ پیور جادو نہیں تھا. جو موسیٰ علیہ السلام کا عصا اللہ کے حکم سے اژدہا بن گیا اسے مٹیریلائزیشن کہتے ہیں. آج سائنس اس پہ بڑا کام کر رہی ہے کہ کیا کوئی چیز اپنی شکل چھوڑ کر کسی اور شکل میں آ سکتی ہے. اللہ نے تو بتا دیا کہ ہاں یہ ممکن ہے, کیونکہ اللہ کا جب امر ہوتا ہے تو کوئی چیز کوئی نئی شکل لے سکتی ہے. سائنس اس کو سٹڈی کرتی ہے کہ اس کا پروسیس کیا ہے. اسی طرح ٹیلی ٹرانسپورٹیشن پہ بات کریں گے, ٹیلی کمیونیکیشن پہ بات کریں گے, مگر وہ ٹیلی کمیونیکیشن نہیں جو آپ عام طور پر سمجھتے ہیں, مینٹل کمیونیکیشن پہ بھی بات کریں گے جس کو لوگوں نے جادو سمجھا ہے. جادو نہیں ہے. ایک چیز صرف اتنی یاد رکھیے گا کہ جس کو حقیقت میں لوگ جادو کہتے ہیں اور جو جادو ہے وہ شیطانی عمل ہوتا ہے, اور اس کے لیے انسان کو بہت سارے گندے اعمال اور گندے کام کرنے پڑتے ہیں. اسی وجہ سے وہ دین سے خارج ہو جاتا ہے, وہ کافر ہو جاتا ہے, وہ کفر ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان چیزوں سے بچائے. کل کا پروگرام اور پرسوں کا پروگرام ضرور دیکھیے گا. کوشش ہماری ہوگی کہ ہم آپ کے یقین کو, آپ کے ایمان کو اتنا مضبوط کر دیں کہ جو چیز آپ کے پاس موجود ہے, وہ کتاب آپ کے گھروں میں موجود ہے, قرآن ہمارے سینوں میں ہے, ہمارا ایمان ہے, اگر کبھی ایسا کوئی حقیقی میں بھی جادو ہو تو ہم اس کا مقابلہ کر سکیں. اس دعا اور امید کے ساتھ پروردگار آپ کو زندگی میں بے تحاشا خوشیاں دے, توفیق دے کے خوشیاں دوسروں میں بانٹے. پاکستان پائندہ باد.